यूट्यूब चैनल तन्नू वॉइस के नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, क्या आपको पता है कि ईद उल अज़हा के मौके पर बिल्लियाँ कहाँ चली जाती हैं? अगर पता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पता तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। नाज़रीन गिरामी, आप जानते हैं कि 8 अगस्त को बिल्लियों का आलमी दिन मनाया जाता है। उस दिन को मनाने का आगाज़ जानवरों की फलाह के काम करने वाले अदारे इंटरनेशनल फ्रंट फॉर एनिमल वेलफेयर की जानिब से 2002 में किया गया और इसका मकसद उस मासूम सी दोस्त यानी बिल्ली के ख्याल रखने की तरफ तवज्जो दिलाना है। हमारी आज की वीडियो जो कि बिल्लियों से मुतल्लिक है, जिसे शेर की खाला भी कहा जाता है, आज की इस वीडियो में हम बिल्लियों से मुतल्लिक दिलचस्प हक़ाइक़ आपसे शेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि ईद उल अज़हा के मुबारक दिन पर बिल्लियां कहाँ चली जाती हैं, वो कौन से लोग हैं जो बिल्ली की कुर्बानी करते हैं, कौन सी बिल्ली घास खाना पसंद करती है, बिल्ली को ख्वाब में देखने की क्या ताबीर हो सकती है। ये सब जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक देखिए और अगर आप बिल्ली के मुतालिक मज़ीद दिलचस्प हक़ाइक़ जानना चाहते हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन में मौजूद कैट प्लेलिस्ट ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन गिरामी, अल्लाह पाक की हर तख्लीक करदा मखलूक में कोई ना कोई हिकमत पोशीदा है। बिल्ली को पैदा करने की अल्लाह की हिकमत कुछ यूँ है कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के कौम पर पानी की सूरत में सैलाब का अज़ाब आया और अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाकर उसमें सवार होने और हर जानदार और परिंदे का एक जोड़ा कश्ती में महफूज करने को कहा, तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म की तामील की। कश्ती पानी में थी और उस दौरान कश्ती में चूहे पैदा हो गए। उन्होंने कश्ती में मौजूद तमाम अनाज और गला ख़राब और कश्ती को काटना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से कश्ती में पानी दाखिल होने का ख़दशा पैदा हो गया। तब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि ऐ परवरदिगार, मुझे इन चूहों से निजात दिला। उस वक्त अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को पैगाम भेजा कि ऐ नूह, कश्ती में मौजूद शेर के पेट पर हाथ फेरो। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने शेर के पेट पर हाथ फेरा तो शेर को ज़ोरदार छींक आई और उसके नाक के दोनों नथनों से बिल्लियों का एक नर और मादा कश्ती में गिर पड़े, जिन्होंने कश्ती में मौजूद सारे चूहों का सफाया कर दिया। दोस्तों, ये सवाल इंतहाई अहम है कि ईद उल अज़हा के दिनों में बिल्लियाँ कहाँ रूपोश हो जाती हैं। उस हवाले से कई सवालात और कई जवाबात सामने आए हैं कि बिल्लियाँ उस रोज़ कहाँ जाती हैं। इस हवाले से जुड़े कई सारे अफसाने हैं, मगर कई रवायात जो बताती हैं वो ये हैं कि बिल्लियाँ उस दिन सबसे गंदी जगहों पर जाती हैं जहाँ उनको बहुत सारा गोश्त मिलता है, जो ईद के रोज़ कुर्बानी के बाद उस जानवर की बाकियात की सूरत में उनको मिल जाता है, जिन्हें लोग गंद के तौर पर फेंक देते हैं। इस्लामी तालीमात में ईद उल अज़हा की सुबह बिल्लियों के गायब होने की वाज़ेह वजूहात बयान नहीं की गई। ख़ास तौर पर जिस वक्त कुर्बानी की जा रही हो तब ये बिल्लियाँ आपको नज़र नहीं आएंगी, जिसकी वजह से कई लोगों के जहनों में ये ख़याल आता है ऐसा क्यों होता है और ये बिल्लियाँ अचानक कहाँ चली जाती हैं। उसको कई किताबों में इस तरह बयान किया गया है कि बिल्लियाँ उस दिन उन जगहों पर जाती हैं जहाँ कुर्बानी के जानवरों का गोश्त, चर्बी और खाल को गिराया जाता है। वो एक वजह है जिसे किताबों में लिखा गया है, लेकिन उसकी एक और वजह भी बताई गई है और वो ये है कि बिल्लियाँ खून देखकर डर जाती हैं, क्योंकि ईद उल अज़हा के रोज़ हर जगह जानवरों का खून नज़र आता है, जो उन बिल्लियों को खौफज़दा कर देता है और बिल्लियों को वहाँ से जाने पर मजबूर कर देता है। बाकी असल बात का इल्म सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात को मालूम है, जबकि एक हैरान कुन बात यह है कि जिसके बारे में हमने कभी तवज्जो नहीं दी, लेकिन उसके बारे में एक ऐसी बात भी है जिसके बारे में सोचा जा सकता है कि ईद उल अज़हा के रोज़ कुर्बानी के फ़रिश्ते हाज़िरी देते हैं और उन फ़रिश्तों को देखकर बिल्लियाँ डरकर वहाँ से गायब हो जाती हैं। जबकि कई लोग ये भी कहते हैं कि बिल्लियाँ उस रोज़ कहीं नहीं जाती, बल्कि उन्होंने ख़ुद अपनी आँखों से बिल्लियों को उन जगहों पर घूमते फिरते देखा है। नाज़रीन, बिल्ली अगर खाने में से कुछ खा जाए या पानी पी जाए तो वह पलीत और नजस नहीं होता, क्योंकि रवायात में आता है कि एक औरत हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को हरीसा भेजा तो वह नमाज़ पढ़ रही थी। उन्होंने इशारा किया कि उसे रख दें
اور بلی آئی اور آ کر اس میں سے کھا گئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز کے بعد اسی جگہ سے ہریسہ کھایا جہاں سے بلی نے کھایا تھا، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ بلی نجس اور پلیت نہیں ہے، بلکہ یہ تو تم پر آنے جانے والیاں ہیں۔ اگر بات کی جائے گھر میں بلی پالنے کے بارے میں، تو اس بارے میں فقہا کا کہنا ہے کہ گھر میں بلی رکھی جا سکتی ہے۔ بلی موذی اور نجس جانور نہیں ہے، بلکہ بلی گھر میں رکھنا فائدہ مند ہے، اس لیے کہ یہ گھر میں پیدا ہونے والے کیڑے مکوڑے اور سانپ اور چوہے کھا جاتی ہے، اور نجس اس لیے نہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو نجس نہ ہونے کا بتلا دیا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ نام ہی اسی لیے رکھا گیا کہ وہ بلیوں پر رحم فرماتے تھے اور انہیں پالتے تھے، حتیٰ کہ وہ انہی کی کنیت کے ساتھ مشہور ہو گئے تو لوگ ان کا اصل نام ہی بھول گئے۔ اگر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جلیل القدر صحابی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بلیاں پالنا ثابت ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نجس نہیں کہا، تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ گھر میں بلی پالنا جائز ہے۔ ماہرین کے مطابق بلیاں ڈپریشن کو کم کرتی ہیں، اس لیے چاہے کہ پالتو بلی کو اپنے ساتھ بٹھایا جائے یا سلایا جائے، یہ نہ صرف آپ کی بلی کو خوش کرے گا بلکہ آپ کو ڈپریشن سے بھی نجات دلائے گا۔ لہٰذا آپ بلی کو اپنا ڈپریشن کم کرنے کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ بلی کے سننے کی صلاحیت بہت زیادہ ہوتی ہے، جبکہ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ بلی میٹھے کا تیز نہیں لے سکتی۔ بلی کی زیادہ سے زیادہ دوڑنے کی رفتار 31 کلومیٹر فی گھنٹے تک ریکارڈ کی گئی ہے۔ بلی کی نظر بہت تیز ہوتی ہے اور زلزلہ آنے سے تقریباً 10-15 منٹ پہلے بلی کو معلوم ہو جاتا ہے کہ زمین ہلنے والی ہے۔ صرف پنجوں پر پسینہ آتا ہے، جبکہ باقی جسم پر اس کو پسینہ نہیں آتا۔ بلی کا دل 1 منٹ میں 110 سے 140 کے پلس ریٹ سے دھڑکتا ہے۔ بلی 70 میٹر اونچائی سے گر جائے تو بلی کو کوئی چوٹ نہیں لگتی، کیونکہ بلی کا جسم بہت لچکدار ہوتا ہے۔ بلی جب بھاگتی ہے تو بھاگتے وقت اپنا سر نہیں ہلاتی۔ آپ کو یہ جان کر بھی حیرت ہوگی کہ بلیوں کی شناخت کے لیے ناک کا پرنٹ استعمال ہوتا ہے، جیسے انسانوں کی شناخت کے لیے ہاتھوں کی انگلیاں کا پرنٹ استعمال کیا جاتا ہے۔ بلیاں جب آپس میں بات کرتی ہیں تو میاؤں کا استعمال نہیں کرتی۔ بلی کا جبڑا بائیں طرف اور دائیں طرف گھوم نہیں سکتا، اسی وجہ سے بلی زیادہ بڑا ٹکڑا نہیں چبا سکتی، چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے کھاتی ہے۔ بلی کے جسم میں 200 تیسیاں ہوتی ہیں۔ بلی اپنی ٹانگوں کی مدد سے اپنے قد سے تقریباً 7 گنا لمبی چھلانگ لگا سکتی ہے۔ بلی کے آگے والے ہاتھوں میں 5 پنجے ہوتے ہیں اور پچھلے پیر میں 4 ہوتے ہیں۔ بلی رات کو اندھیرے میں ہر چیز واضح دیکھ سکتی ہے، جیسے دن میں چیزیں دیکھتی ہے ویسے ہی رات کو بھی دیکھ سکتی ہے، اور بلی رنگوں میں تمیز نہیں کر سکتی، اس لیے بلی کو گھاس سرخ رنگ کا دکھائی دیتا ہے۔ بلی جب مر جاتی ہے تو دوسری بلی اس کا غم مناتی ہے اور مرنے والی بلی کو زمین میں دفن کر دیتی ہے۔ دوستوں، کیا آپ کو علم ہے کہ بلیاں پانی سے بہت ڈرتی ہیں؟ اس لیے بلی پانی سے دور رہنا پسند کرتی ہے، کیونکہ پانی میں گرنے کے بعد بلیوں کا جسم اچھی طرح سے کام نہیں کرتا۔ بلی کے کان میں 32 مسلز ہوتے ہیں۔ 1963 میں سائنسدانوں نے سب سے پہلے خلا میں بلی کو بھیجا تھا، جو حفاظت کے ساتھ واپس بھی آ گئی تھی۔ یہ بات آپ کے لیے کافی حیران کن ہوگی کہ شیطانی عمل کرنے والے لوگ کالی بلی کا استعمال کرتے ہیں، یعنی کالی بلی کی قربانی کرتے ہیں۔ بلی جنات کو دیکھنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہے۔ جی تو معزز دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور روز اسی طرح کی معلوماتی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل تنو وائس کو سبسکرائب کر دیں۔ ساتھ لگے بیل آئیکن پر بھی کلک کیجیے گا تاکہ فیوچر میں آنے والی تمام نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو بر وقت ملتے رہیں۔ اللہ حافظ۔